कैसे चल रही है एक्टिंग और कैसे चल रहा है इलाज मालजा? एक्टिंग तो आजकल थोड़ी सी स्लो डाउन हो गई है। अच्छा। आजकल प्लास्टिक सर्जरी बहुत ज्यादा चल रही है। यानी कि इलाज ज्यादा कर रहे हैं आप? इलाज बहुत ज्यादा कर रहे हैं। एक्टਰਾਂ ਦੀਆਂ ਸਰਜਰੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨਾ ਤੇ ਉਧਰ ਬਿਜ਼ੀ इसलिए मैं सोच अच्छा, क्या सिर्फ एक्टर्स की है या वैसे सबकी है, जो करवाना चाहते हैं उसकी कर देते हैं। सबकी कर रहे हैं? और हम देखते रहते हैं आप अक्सर अपने वो वीडियोस भी लगाते हैं सोशल मीडिया के ऊपर, आप इलाज के मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें। मुझे याद है लास्ट टाइम यू केम तो उस वक्त वो साजिद हसन साहब वाला हुआ था तो आपने उसकी बात की, मगर अब तो आप और बहुत सी चीज़ों में चले गए मुझे बहुत लगता है। सारी चीजें कर रहे हैं। हाँ, बहुत अकरम सारी भाई भी चीजें। फाल भाई को गए ने कहते मेरी सर्जरी करो, कहते तू सफेदी करा। नहीं, अब तो सर प्लास्टिक सर्जरी बहुत होने लग गई। अच्छा। प्लास्टिक के बर्तन इसलिए तो महंगे हो गए। यार प्लीज एक तो एक क्लियर कर दीजिए इनको कि क्या होती है प्लास्टिक सर्जरी। ओके, सो प्लास्टिक जो एक्चुअली लफ्ज़ आता है वो एक ग्रीक लफ्ज़ से आता है, प्लास्टिकोस से। प्लास्टिकोस का मतलब है किसी चीज़ को मोल्ड करना, किसी चीज़ को रीशेप करना, तो इसलिए उसको प्लास्टिक सर्जरी कहते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, ਅਸੀਂ ਐਵੇਂ ਬੋਤਲਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਓਗੇ ਤੇ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। वो भी प्लास्टिक सर्जन उसको भी कह सकते हैं आप। वो जो बोतलें जो करने काम वाला। ये करते हैं उसमें कोई ऐसा प्लास्टिक इस्तेमाल नहीं होता, आई एम श्योर कि जो आप ये बोतलें इकट्ठी कर रहे हैं वो आप और ना सर करिए। कितने पैसे लग जाते हैं प्लास्टिक सर्जरी में? बताएं जी कितने पैसे लग जाते हैं? महंगी होती है लेकिन आप प्लास्टिक अपनी ले आए तो सस्ती हो जाएगी। ये तो नया लेकर आया बॉस मार्केट में। खैर डिपेंड करता है कि आपने कराना क्या है ना। डिपेंड करता है कि आपने क्या कराना है और किससे कराना है। हाँ, ये भी बड़ा मैटर करता है। ये भी बहुत मैटर करता है। बहुत मैटर करता मगर है। तो बहुत सी चीज़ें जो कि खैर वेस्ट में तो और एक ज़्यादा स्पीड से जा रही है ये, मगर यहाँ पे भी बहुत अब काम होना शुरू हो गया है इसमें। नहीं, अब यहाँ तो बहुत होना शुरू हो गया, बिकॉज पहले ये होता था कि पाकिस्तान में लोगों को लगता था कि क्वालिटी नहीं है। अब तो मैं आपको बताऊँ कि मेरे पास तो लोग अमेरिका से, लंदन से, दुबई से, पूरे पाकिस्तानीज़ और कुछ तो अब डिफरेंट नेशनलिटी के लोग भी ट्रैवल करके आते हैं पाकिस्तान में ऑपरेट कराने। अच्छा, हाँ, तो अब तो प्लास्टिक सर्जरी बहुत कॉमन हो गई है, बहुत ज़्यादा बहुत नॉर्मल। ज़्यादा कॉमन हो गई है। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨੱਕ ਛੋਟਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕਈ ਦਫਾ ਬੂਹੇ 'ਚ ਆਇਆ ਯਕੀਨ ਕਰੋ। सब कुछ हो सकता है। नहीं तो ਇਹਦਾ ਨੱਕ ਵੱਡਾ ਕਰਾਉਣਾ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਛਾਪਰ ਲੱਗਣਗੇ। 4 बोतल प्लास्टिक की लगेगी। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡੋ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਮੇਰੇ ਫੇਸ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਪੈਸੇ ਲੱਗਣਗੇ? ਇਹ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। अब देखिए कैसे एक्सपर्ट आया हुआ है, आप उनको बताने दें कि ये क्या आपके ख्याल में वैसे कितने का काम है ये, ठीक ठाक। और मार्जिन कितना है इस पे काम करने का? मार्जिन तो बहुत है, रिजल्ट देने का इतना चांस नहीं है। चांस पैसा भी बहुत लगेगा, टाइम भी बहुत लगेगा, मेहनत भी बहुत लगेगी, तो फिर नहीं रिजल्ट की भी गारंटी नहीं है फिर। अगर शायद हो सकता है आपके भी कोई करियर में आप जब बुक लिख रहे हो तो माय मोस्ट डिफिकल्ट सर्जरीज के अंदर एक कोई आप एग्जांपल। नॉट इन माय लाइफ टाइम। ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ੌਕ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਨਾਮ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ कि ਜ਼ਿਆਦਾ। लेकिन ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਜਰੀ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਖਰਾਬ ਹੋਣਾ ਹੈ। मगर फिर बता रहे हैं रिजल्ट कि नहीं बहुत मुश्किल है आपका। जारिया जी आपके क्या हाल हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप बताइए। बिल्कुल ठीक ठाक। आप बहुत एंजॉय कर रही थी ये पूरी गुफ्तगू। जी बिल्कुल। वैसे आपकी मुलाकात है इनसे पहले कभी? नहीं, आज हमारी फर्स्ट मुलाकात है। आज पहली दफा मुलाकात हुई और आपको पता था कि एक्टिंग तो आपने शायद इनको देखा होगा, लेकिन सर्जन ये बड़े जबरदस्त है। जी जी बिल्कुल। 50 ਸਾਲ ਦੇ ਹੋਗੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋੜ ਪੈਗੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ चल। सर्जरी। हाँ, तो यार उससे पहले भी एक जनरल नॉलेज तो इंसान रख सकता है ना, जानना चाहता है कि क्या है इतनी वो एक इंट्रिकेट किस्म की डिटेल वाली ये फील्ड है, तो इंसान तो आप कोई मशवरा लेना चाहेंगे उनसे? मुफ्त में आज मिल रहा है ये, इन्हीं बस 1 घंटे में ये ये सिर्फ आप ही की वजह से मैं मुफ्त में मशवरा दे रहा हूँ। वही तो मैं कह रहा हूँ, ये 1 आपकी घंटा जो आप मोहब्बत फंसे हुए हैं, इसलिए हम अगर आप फायदा उठाना चाहें। वासी की मोहब्बत का फायदा उठा लें। थैंक यू जी, थैंक यू। अच्छा मुझे बताइए मेरी नोज। अच्छा, उठा भी रही है। नहीं, वो कहता आप चाय पियेंगे? हाँ जी पियेंगे। इस शो पे आने का कोई तो फायदा जी, होना जी, चाहिए please। ना। अच्छा बताएं। मुझे बताइए, मैं अपनी नोज थोड़ी लंबी करना चाहती हूँ। खिंचा करो। लंबी करना चाहती हैं आप? थोड़ी सी थोड़ी थिन हो जाए, यानी कि इधर से थोड़ी। च्युइंगम ला ले। मुझे लगता है यहाँ से गोल गोल है, वो गोल गोल अलग होता है और लंबा होना अलग होता है। क्या कराना यहाँ से थोड़े से थिन हो जाए। नंबर 1 आपकी बड़ी अच्छी नाक है, बाय द वे, इट्स अ ब्यूटीफुल नोज। हाँ, तो ये आप क्यों करना चाह रही हैं? नाक तो आपकी बिल्कुल ठीक ठाक मैं है। भी वही कह रहा हूँ। सो बेसिकली मेरे पास अगर 10 मरीज आते ना तो मैं सिर्फ 2 को ऑपरेट करता हूँ। 8 को ज़रूरत ही नहीं होती है, बिकॉज जो अल्लाह काम करता है हाँ। उसके लेवल का काम तो नहीं कर सकते। बिल्कुल। वैसे ये बात किसने आपके जहन में डाली है? ये कौन इंसान है जो कि आपको खौफ कर रहा है अपनी नाक से? नहीं, मैं खुद ही कभी कभी जब अपने आप को देखती हूँ तो मुझे लगता है कि मेरी नाक थोड़ी सी जो है ना, थोड़ी सी थिन होनी चाहिए थी। ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग बात है कि ये भी एक सिंड्रोम होता है where you don't know maybe कि something is right for you. Can I honestly जी प्लीज। तो मैं आपको बताऊं, सबसे जो बड़ा मुसव्विर है ना वो कौन है?
اللہ تعالیٰ بالکل. اللہ اور انسان کا جو جسم ہے نا وہ اس پوری کائنات میں جہاں تک ہمارا علم ہے اٹس دا موسٹ ایڈوانس ٹیکنالوجی. انسان کے جسم کی ٹیکنالوجی کی ٹکر کی ٹیکنالوجی ایگزسٹنس میں ہے ہی نہیں جتنا ہمیں معلوم ہے. ٹھیک ہے, ہماری جو ٹیکنالوجی ہے بہت ہی پرانے زمانے کی. تو میرے پاس جو لوگ آ کے کہتے ہیں کہ آپ بہت مشہور ہیں, آپ کر دیں گے, آپ سے ہو جائے گا, میں ان کو یہ سمجھاتا ہوں دیکھیں بات سنیں, یہ جو ٹیکنالوجی ہے یہ میرے سے بہت ایڈوانس, جس کو بالکل ضرورت ہوتی ہے نا, بیکاز ایوری ٹائم دیٹ آئی ڈو اے سرجری میں نقصان بھی کرتا ہوں. جسٹ بائی اوپننگ دا نوز میں ڈیمیج کریٹ کر رہا ہوں. تو میں صرف ان میں سرجری کرنا پریفر کرتا ہوں کہ جن میں نقصان سے زیادہ فائدہ دے سکوں. اب جیسے اتنی اچھی ناک ہے, حسین ناک ہے, اس کو اگر صرف اس ناک کو میں اوپن کر کے واپس بند کر دوں تو اس کا شیپ چینج ہو جائے گا فار دا ورس. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو جو اس کا کانٹور ہے, جو ناک کی ڈپریشنز ہے, جہاں سے لفٹ آتا ہے, وہ ہم نہیں کریٹ کر سکتے. اللہ نے ایسی حسین طریقے سے ہڈی سے لیگمنٹس نکلتی ہیں, اس میں اسکن لگتی ہے, ہم تو ٹانکی لگاتے ہیں. Do you understand? بات یہ ایک بڑا ایک ہے کہ کئی لوگ ہوتا ہے, جس طرح ان کی تو خیر ابھی ہوئی نہیں تو یہ آ گئی ہیں آپ کے پاس اور آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کی ناک بالکل صحیح ہے, مگر دین دے آر پیپل جو کہ کروانے کے بعد بھی دے آر ناٹ بینگ ہیپی ود واٹ دے آر گیٹنگ, اینڈ دین دیر از نو اسٹاپنگ ٹو دیٹ. بیکاز واسط پرابلم ان میں کیا ہوتی ہے, آپ کو جو بنانے والا ہے نا اس نے آپ کو بڑے حسین طریقے سے بنایا ہے, ہر کسی کو ایک اس کے حساب سے بنایا ہے. ٹھیک ہے, اور 95% آپ آلریڈی پرفیکٹ ہے, بس 4-5% اوپر نیچے چیزیں ایڈ کر کے اور امپروومنٹ آ جاتی ہے. لیکن جس انسان میں 95% کو دیکھنے کی صلاحیت نہیں ہے, جو 95% نہیں دیکھ سکتا, اس میں 2-4% کروں گا تو اس کو وہ کیا نظر آئے گا. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو اب کیا ہوتا ہے کہ انہوں نے ناک کی سرجری, اب مسئلہ ناک میں نہیں تھا, مسئلہ اس کے دماغ میں تھا کہ یہ جب اپنے آپ کو دیکھتا تھا تو یہ اپنے آپ کو آبجیکٹیولی دیکھنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ایک چیز کو دیکھا کہ جیسی چیز ہے ویسی دیکھا, اس میں کوئی ایموشن اٹیچ نہیں کیا. ہم انسان بہت ایموشنل جانور ہے, ہم جو بھی دیکھتے ہیں نا اس کو ایموشن سے اٹیچ کرتے ہیں. میں نے آپ کو دیکھا پیار آیا, ہاں آپ کو دیکھا تو بہت بھی پیار آیا, پھر بھی پیار آیا, بٹ باٹم لائن یہ ہے کہ ہم بڑے ایموشنلی ہر چیز کو دیکھتے ہیں. تو ہم نے اپنی ناک دیکھی, اب بچپن میں کسی نے مذاق اڑا دیا, کسی نے کچھ بول دیا, تو ہمیشہ ہم ناک کو اس اینگل سے, اس لینس سے دیکھیں گے. تو ناک ہماری بیچاری صحیح بھی ہوگی, ہمارے دماغ میں مسئلہ ہے, تو آپ نے آپریٹ تو ناک کرا لی, اللہ میں والا کام تو کوئی نہیں کر سکتا نا سر. بہت اچھے, بالکل. تھوڑے وہ جو نقص تھے وہ اس سے ٹھیک کر دیے. سر ویسے یہ بھی ہوتا تھا کہ سرجری وغیرہ خراب بھی ہوئی کافی. ہاں, اب میں یہی بتا رہا ہوں, خراب ہو جاتی ہے تو بہتر تو ہو جاتی ہے, لیکن ہر دفعہ جب آپ ناک کی سرجری کریں گے تو آپ کا چانس ٹو گیٹ اے رائٹ ریزلٹ کم سے کم ہوتا جائے گا. جتنی دفعہ آپ ناک کو کھولیں گے اتنی اور اسکارنگ آئے گی, اتنی اور ڈیفارمیشن. یو سی واٹ آئی ایم سیئنگ؟ یا تو سب سے پہلے امپورٹنٹ یہ ہوتا ہے, اور جیسے میری جو کوشش یہ ہوتی ہے, میں اپنے آپ کو پلاسٹک سرجن نہیں مانتا ہوں, میں اپنے آپ کو ایک پرابلم سالور مانگتا ہوں. جس کی جو بھی پرابلم ہے نا, آئی وانٹ ٹو فکس دیٹ. تو اگر آپ کے دیکھنے میں مسئلہ ہے تو میں اس کو بہتر کرنا چاہوں گا, نہ کہ آپ کو آپریٹ کروں. اگر واقعی ناک میں ہے ایک ڈیفارمیٹی اور آپ بھی کہہ رہے ہیں مجھے بھی نظر آ رہی ہے, تو پھر اس کو ہم فکس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ادروائز 8 میں سے 10 لوگوں کو تو ضرورت ہی نہیں ہوتی. تو ان کو ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ نہیں ہے, ان کو نہیں, بائی علاج نہیں ہے, بائی علاج نہیں ہے, سرجری کی نہیں ہے. اور آپ نے نوٹس کیا کہ انہوں نے باتوں باتوں میں ہی آپ کو یہ بھی کہا کہ آپ کی ناک کتنی خوبصورت ہے, تو انہوں نے آپ کو کمپلیمنٹ بھی کر دیا اسی طریقے سے. یہ تو علاج کر رہے ہیں کہ انہوں نے متاثر کر رہے ہیں. وہ یہی تو کمال ہے, دیکھیں کہ انہوں نے علاج نہیں بھی کیا مگر انہوں نے ان کو متاثر کرنے کے لیے کمپلیمنٹ بھی دے دیا. مرزا صاحب تسی انہوں نے صحابہ سمجھ رہے تھے. آپ کو محسوس ہوا کہ آپ کو کمپلیمنٹ ملا تھا؟ یس. اچھا, تو اب آپ سیٹسفائیڈ ہیں ان کے اس کمپلیمنٹ کے ہاں, بعد؟ اس کمپلیمنٹ کے بعد مجھے لگا کہ میری ناک بہت خوبصورت ہے نا. دیکھیں یہ دیکھیں آج آپ کے ہوں تسی کان چھوٹے کرا لو پھر. سب سے پہلے تو آپ کے کان بڑے کرائیں گے. میرے تو کھینچ کے انہوں نے کر دیا نا, میرا تو. ہاں نہیں, مگر اب یہ دیکھیں کہ ایک تو ان کے میں پیسے بچوا رہا ہوں, ان کے کتنے پیسے آج بچ گئے ہیں. یہ دیکھیں اس شو کے اوپر آپ نے بات کی اور انہوں نے یہیں پہ آپ کی کوئری کو جا سالو کر دیا. So you don't need to go to any other dermatologist or plastic surgeon or anyone. آپ کبھی ایسی سوچ بھی نہیں آئے گی مجھے نا. بالکل, اب آنی تو نہیں چاہیے کیونکہ بڑی انٹیلیجنٹ ہے بھائی, لوگوں کو پھر بھی سمجھ نہیں آتی. یہ دیکھیں انہوں نے آپ کو دوسرا کمپلیمنٹ دے مارا ہے. جڈا اس گل تے خوش ہوئے منگلی دی انگوٹھی منگوا لی ہے نا.